नमल। ये कैसे हुआ? उसे होटल का कैसे पता चला? शायद मिसेस उमर ने घर बता रखा हो, मगर उसे ये कैसे पता चला कि वो लिफ्ट में है? हाशिम चौंका। वो जैसे ही होटल में दाखिल हुआ, वो फ़ौरन लिफ्ट की तरफ भागा था। उसने लोगों को इकट्ठा भी लिफ्ट की तरफ किया। नौशरवान ने बहुत सा थूक बदिक्कत निकला और सरसरी सा बोला। शायद उसने अंदाज़ा लगाया हो। हाशिम ने चौंक के उसे देखा और फिर ठहर कर देखता गया। तुम्हारे पास आया था वो? क्या वादा किया था उसने तुमसे? जुमर को बचा लोगे तो क्या देगा वो? केस में माफ़ी? नौशरवान सन्नाटे में रह गया, फिर बदिक्कत बोलना चाहा। भाई क्या कह रहे हो? मुझे तो पता भी नहीं था कि मिसेस उमर कहाँ है। मेरा तो फ़ोन भी रईस ने ले लिया। और याद करें, आपने तो मुझे बताया ही नहीं कि वो होटल में है, और फिर मैं उसे क्यों बताऊंगा? मैं ऐसा कैसे कर सकता हूँ? वो जल्दी में गैर ज़रूरी सफाइयाँ देने लगा, मगर हाशिम मुश्तबा नज़रों से उसे घूरे जा रहा था। द लेडी डॉथ कैरी टू मच। रईस ने भी शेरू को संजीदगी से देखा। आप मेरे मोबाइल लेने से पहले बाथरूम गए थे, तब मोबाइल आपके पास था। ए तुम चुप करो, वो डपट कर बोला। अगर अपना प्लान फेल हुआ तो मुझे जिम्मेदार न ठहराओ। पहले ही सारी रात बर्बाद की मेरी, उकता कर कहता। वो उठ खड़ा हुआ था। उसने हाथ बढ़ाया। मेरा फ़ोन वापस करो ताकि मैं जाऊं। एक तो तुम लोगों का साथ दो और ऊपर से बातें भी सुनो। क्या किसी इंसान के लिए मरना सही होता है? इज़ दैट वर्थ इट? हाशिम ने चौंक कर उसे देखा। वो भीगी आंखों से स्क्रीन को देख रही थी, गर्दन जरा दाएं कंधे की तरफ झुकाए। सर के ऊपर सुर्ख रुमाल बंधा था, जिससे सुर्ख बाल कानों और गालों पे निकल निकल कर गिर रहे थे। रंगत सफ़ेद जर्द सी पड़ रही थी और आंखों में ज़माने भर की वीरानी थी। दुख था, सदमा था। हाशिम नहीं देख सकता था कि उसने घुटनों के करीब मेज़ का निचला दरवाज़ा खोल रखा था और उसमें रखी किसी के मोबाइल या टैब की नाकारा हैंड फ्री दोनों हाथों में उठा रखी थी। अलबत्ता जिस जगह नौशरवान खड़ा था, उसे आबी की गोद में रखे हाथ साफ नजर आ रहे थे। वो मुतहैर हुआ था। शायद नहीं। उसकी आंखों से आंसू टूट कर चेहरे पे गिरने लगे थे। शेर की नज़रें उसके हाथों पे फिसली। आबदार ने एयरबड को एक हाथ में खींचा तो वो तार से अलग हो गया। उसने नन्हा एयरबड मुट्ठी में दबा लिया और टूटा हुआ हैंड फ्री दराज में डालकर उसे अंदर धकेलती खड़ी हुई। गीली आंखें हाशिम पे जमी थी, जो बिल्कुल ठहर के गौर से उसे देख रहा था। मैं आबदार उबैद हूँ और मैं एक बुरी लड़की नहीं थी। मेरा भी एक दिल था, जैसे आप सबका होता है, मगर ज़ुबान से वो कह रही थी। मैंने उसके लिए क्या क्या नहीं किया। अपना पैसा खर्च किया, वक्त सर्फ किया, जान को ख़तरे में डाला। जो उसने मांगा मैंने ला कर दिया। उंगली से अपने सीने पे दस्तक देती वो गुलाबी आंखों के साथ चिल्लाई थी। मैंने उसके लिए सब कुछ किया, सिर्फ यही मंजर देखने के लिए। हाशिम अचंभे से देख रहा था और रईस और नौशरवान बिल्कुल सांस रोके। और क्या बुरा किया मैंने, अगर हमेशा दिल की सुनी, दिल की मानी? क्या इश्क मर्जी से किया जाता है? नहीं, ये तो मर्ज है जो यूं लगता है जैसे किसी को फ्लू लग जाता है और किसी का फ्लू कैंसर बन जाता है। मैंने शादी को निकलवाने में उसकी मदद की। उनको मेरी एनजीओ के खिलाफ सबूत ला कर दिए। फारिस को श्रीलंका में सहूलत मैंने फराहम की, मगर इस वक्त उसे सिर्फ जुमर नज़र आ रही है। वो किसी और को देख ही नहीं पा रहा। वो उसके लिए सब कुछ नहीं करेगी जो मैं कर रही हूँ, मगर उसके लिए फारिस ने खुद को खतरे में डाल दिया। हाशिम की आंखों में बरहमी उभरी, लब खोले, फिर भींच लिए। वो अब कदम कदम आगे आ रही थी। वो मेरा कभी नहीं हो सकेगा, और मैं नहीं जानती कि किसी इंसान के लिए जान देना या जान लेना सही है या नहीं, मगर मेरा दिल कहता है आज मैं सब खत्म ही कर दूँ। उसके चेहरे पे ज़मानों का दुख और आंखों में सुर्खी थी। ये मैं थी जो उसकी जान बचाने के लिए रात के इस पहर 3 कातलों के साथ बैठी थी। बंद मुट्ठी से एक उंगली निकालकर तीनों की तरफ इशारा किया, मगर इस वक्त मेरे बारे में नहीं सोच रहा होगा। वो जुमर का है और वो जुमर का रहेगा। फिर मैंने उसकी गुलामी क्यों की? हाशिम की आंखें ज़रा सुकड़ी। तुमने बताया उसको? उसकी आवाज़ में बेयकीनी थी। आज मेरा मन कहता है कि जहाँ इतना किया है उसके लिए, वहाँ एक आखिरी बाजी भी लगा दूँ। मगर मैम, मैंने आपका फ़ोन पहले ही ले लिया था। रईस भी चौंका। मुझे अपने होटल की लिफ्ट पहचान कर फारिस को जुमर की लोकेशन बताने के लिए किसी फ़ोन की ज़रूरत नहीं, जबकि मेरे पास उसका दिया गया बग मौजूद है।
یہ کہہ کر اس نے مٹھی کھولی، ایئر بڈ 2 انگلیوں میں پکڑ کر ان کو دکھایا اور اس سے پہلے کہ کوئی حرکت کرتا ابھی تیزی سے ایکویریم تک آئی، ایئر بڈ دانتوں میں ڈال کر کچلا، پھر ایکویریم پہ چہرہ جھکا کر اندر تھوک دیا۔ ٹوٹا ہوا ایئر بڈ پانی میں ڈوبتا گیا۔ ہاشم دھک سے رہ گیا۔ تم یہاں ہوئی ساری گفتگو اس تک پہنچا رہی تھی؟ اسے یقین نہیں آیا۔ اگر میں ہمیشہ بری ہی تھی تو آج میرا دل کہتا ہے کہ ایک برا کام اور کروں۔ عجیب بات، میں اب بھی اپنی دنیا اور اپنی آخرت نہیں سوچ رہی، میں اس انسان کا سوچ رہی ہوں۔ یہ عشق تو غلامی ہے، غلامی۔ نوشیروان نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے مگر آواز پھنس گئی۔ وہ بگ نہیں تھا، وہ تو اسی شکل کا عام سا ایئر پیس تھا، مگر وہ نہیں کہہ سکا۔ ہاں، اسے شیرو نے نہیں، میں نے بتایا ہے کہ زمر کہاں ہے۔ میں نے فارس کی جان بچائی ہے۔ میں نے سینے پہ مٹھی سے دستک دیتی، وہ زور سے چلائی تھی۔ رئیس اٹھا تاکہ ایکویریم سے بڈ نکال لے، مگر وہ دونوں اس ایکویریم کے ساتھ کھڑے تھے۔ وہ وہیں ٹھہر گیا، سمجھ نہیں آیا کہ کیا کرے۔ آبی، اس کے مقابل کھڑے ہاشم کی آنکھوں میں صدمہ اترا، تحیر بھرا صدمہ۔ تم نے کیا میں نہیں جانتی؟ تم نے مجھے کیوں بلایا ادھر؟ تم مجھے انتخاب کا موقع نہیں دینا چاہتے تھے؟ تم میرے سامنے ایک عورت کو مار کر مجھے ڈرانا چاہتے تھے؟ تم اس طرح مجھے حاصل کرنا چاہتے تھے؟ مجھے ساری زندگی کے لیے خوف میں مبتلا رکھنا چاہتے تھے؟ تم ہاشم، تم مجھے اپنا غلام بنانا چاہتے تھے۔ آج وہ مر جاتی تو میں تمہاری دہشت اور روب کی غلام بن جاتی۔ اس نے ہتھیلی سے گیلا چہرہ رگڑا اور نفرت سے اسے دیکھا۔ تم میری فارس کے لیے محبت کو خوف کی تھپکی دلا کر سلانا چاہتے تھے کہ یہ تمہیں اتنا آسان لگتا ہے؟ محبت کو انڈو کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا ہاشم۔ مگر میں نے اس سے محبت نہیں کی۔ وہ 2 قدم مزید قریب آئی۔ ہاشم لب بھیجے ناگواری مگر خاموشی سے اسے دیکھ رہا تھا، ہولے ہولے سانس لے رہا تھا۔ وہ سرخ آنکھیں اس کی آنکھوں میں ڈال کر گھرائی۔ میں نے اس سے عشق کیا ہے، عشق غلامی ہے۔ مجھے اس زندگی میں اس سے کبھی آزادی نہیں مل سکتی۔ تم مجھے اس سے آزاد کرنا چاہتے تھے، تم مجھے ایک دوسری غلامی میں ڈالنا چاہتے تھے۔ اور ہاشم، تمہیں کیا لگا تھا میں ڈر جاؤں گی، تمہاری غلام بن جاؤں گی؟ اس کو سوچنے اور اس سے بات کرنے سے بھی ڈرنے لگوں گی؟ وہ اپنی عورتوں کی حفاظت نہیں کر سکتا، اسی خوف سے اس کو چھوڑ دوں گی۔ چنگاڑتی ہوئی دہکتی آنکھوں سے اسے دیکھتی آبی نے نفی میں سر ہلایا۔ اور آج میں یہ جان گئی ہوں کہ انسان کی غلامی نہیں کرنی چاہیے، مگر میں اس چھوٹی لڑکی جیسی بہادر نہیں ہوں۔ میں خود کو اس بندے سے آزاد نہیں کر سکتی۔ وہ اسی طرح دھیرے دھیرے سانس لیتا اسے دیکھے گیا، بنا پلک جھپکے، بنا ہلے، بنا بولے۔ تم نے میری جان بچائی تھی، مجھے ڈوبنے سے بچایا تھا، مگر میں نے تمہیں مسیحا نہیں مانا، موت کا فرشتہ مانا۔ موت کا فرشتہ کہا، گریم ریپر جو موت بانٹتا ہے۔ ایک عجیب سا موت کا احساس تھا جو تمہارے ساتھ نتھی ہو گیا تھا۔ ہم ایک تکون بن گئے تھے، میں، تم اور موت۔ جب بھی تم بیمار ہوتے میں تمہیں دیکھنے آتی تاکہ موت بھاگ جائے۔ ہم تینوں اس تکون میں قید تھے، میں، تم اور موت۔ پھر وہ آیا اور میں نے اس کو اپنی تکون میں ڈالنا چاہا، رونا چاہا۔ نہ تم جانے پہ تیار تھے، نہ موت جانے پہ تیار تھی، اسے ہی نکلنا پڑا۔ اس نے بازو لمبا کر کے میز پہ کھلی اسکرینوں کی جانب اشارہ کیا۔ وہ چلا گیا، وہ اپنی زندگی کے ساتھ اس تکون میں سے نکل گیا۔ ہم تینوں پھر سے اس میں رہ گئے، قید۔ مگر آج میں اس قید کو توڑ کر آزاد ہونا چاہتی ہوں۔ میں تمہیں یہ بتانا چاہتی ہوں ہاشم کہ ہماری فیری ٹیل کے بھیڑیے تم ہو۔ وہ درد سے پھٹی آواز سے چلائی تھی، آنکھوں میں خون اترا تھا۔ وہ ہلکے ہلکے سے سانس لینا سنتا گیا، اسے دیکھتا گیا۔ وہ کتنی عجیب بات ہے کہ میں اسے بھیڑیا کہہ رہی ہوں، مگر اندر سے وہ مجھے عزیز بھی تھا۔ تبھی تو میں نے کبھی اسے اپنی قید سے آزاد نہیں ہونے دیا۔ قیدی کسے برے لگتے ہیں؟ دیکھو، ایکویریم کے پانی میں جگمگاتی روشنیوں کا عکس آبدار کے چہرے پہ پڑ رہا تھا۔ وہ عجیب سی لگ رہی تھی۔ تم ہو ہر مسئلے، ہر فساد کی وجہ۔ تم نے ہم سب کو برباد کیا ہے۔ وہ تمہاری ماں تھی جس کی وجہ سے میری ماں مری، اور جیسے سادی نے کورٹ میں بتایا، کرنل خاور کی زندگی بھی تم لوگوں نے برباد کی۔ باقی سب سے زیادہ تم قصوروار ہو، مجرم ہو۔ تم نے وارث غازی کو مارا، ڈاکٹر سارا اور ان کی بیٹیوں کو تباہ کیا۔ تم نے زمر کو تباہ کیا، فارس کو تباہ کیا۔ نوشیروان نے تو سادی کو زخمی کیا تھا۔
مگر تم نے اس کو اتنے مہینے قید میں رکھ کر اسے ذہنی مریض بنا دیا۔ تم نے خابر کو بھی برباد کیا۔ تم نے ہی اس چھوٹی لڑکی کا دل دکھایا، ورنہ وہ کورٹ میں یوں نہ بولتی۔ تم نے سادی کی ماں کا دل دکھایا، تم نے میرا دل توڑا، تم نے اپنے ہی بھائی کو بگاڑ کے رکھ دیا۔ مجھے کہتے ہو کہ فارس اپنی عورتوں کی حفاظت نہیں کر سکتا؟ نہیں ہاشم، انسانوں کے بس میں حفاظت کرنا نہیں ہوتا، مگر عزت کرنا ہوتا ہے۔ وہ اپنی عورتوں کی عزت تو کرواتا ہے نا، تم نہیں کروا سکتے۔ تم نے اپنی ماں کو کچہری میں رپورٹرز کے سوالوں کے سامنے تنہا چھوڑ دیا، تم نے اپنی بیوی کو تنہا چھوڑ دیا، تم نے اپنی بہن کو جیل میں سڑنے کے لیے چھوڑ دیا۔ پورا شہر جانتا ہے کہ اصل بھیڑیے تم ہو، اصل قاتل، اصل گنہگار تم ہو۔ بس کر دو یہ گلٹ کی باتیں، مجھے افسوس ہے، مجھے دکھ ہے۔ بس کر دو یہ سب کہنا۔ تم جھوٹ بولتے ہو کہ تمہیں افسوس ہے اپنے گناہوں کا، تمہیں کبھی افسوس نہیں تھا۔ تم جھوٹے ہو، عدالت میں جھوٹ بول بول کر اپنے جھوٹ تمہیں سچ لگتے ہیں، خود سے بھی سچے نہیں ہو تم۔ تمہیں کوئی گلٹ نہیں ہے ہاشم، تمہیں کوئی پچھتاوا نہیں ہے، اور تم نے کبھی بھی اپنے خاندان کو بچانے کے لیے، خاندان کی حفاظت کرنے کے لیے نہیں کیا کچھ بھی۔ تم نے جو بھی کیا اپنی طاقت قائم رکھنے کے لیے کیا، حب جاں کے لیے کیا۔ وہ زور زور سے چلا رہی تھی، اور میں نے جو کیا حب چاہ کے لیے کیا۔ جاں اور چاہ میں فرق ہوتا ہے، مگر دونوں کی ہوس انسان کو ہراتی ہے۔ میں ہار گئی ہوں، مگر جیتنے ہاشم کو بھی نہیں دوں گی۔ آج میں اگر کامیاب ہوئی تو فارس کے سارے مسئلے ختم ہو جائیں گے۔ تم بھیڑیے ہو، اور تمہاری ساخت ہی ایسی ہے کہ تم بھیڑ بکریوں کو ہی کھا سکتے ہو۔ تم معصومہ کا خون پینے، ان کا دل نکالنے اور ان کا جگر کاٹنے والے بھیڑیے ہو۔ تم ایک ایسے شیطان ہو جس کو اب وقت آ گیا ہے کہ ختم کر دینا چاہیے۔ چلا چلا کر ہذیانی انداز میں بولتی آبدار ایک دم میز کی طرف لپکی، پیپر نائف اٹھائی اور ہاشم کے سینے میں گھسانی چاہی، مگر ہاشم نے زبردستی سے اس کا ہاتھ پکڑ کر مروڑا۔ وہ پورا زور لگا رہی تھی، مگر ہاشم نے اسے مروڑتے ہوئے دوسرے ہاتھ سے اس کو گردن کی پشت سے دبوچا اور اس کا چہرہ ایکویریم میں پوری قوت سے ڈبو دیا۔ اور اگر میں ناکام ٹھہرتی ہوں تو بھی فارس کے بہت سے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ پھر کیا ہو جو میں اپنے دل کی مان لوں، اس دل کی جو میری مانتا ہی نہیں۔ نوشیروان چلا کر بڑھا تھا، مگر رئیس نے فوراً سے اسے دبوچ کر روک دیا۔ بھائی اسے چھوڑ دو، وہ مر جائے گی۔ وہ بدقت رئیس کو ہٹانے کی کوشش کر رہا تھا، جو اسے آگے نہیں بڑھنے دے رہا تھا، مگر اس کی مزاحمت شاک کے زیر اثر ہلکی تھی۔ پھٹی پھٹی آنکھیں اس طرف جمی تھیں جہاں وہ آبدار کو گدی سے پکڑے پانی میں اس کا سر ڈبوئے ہوئے تھا۔ آبدار کے ہاتھ ایکویریم کی دیواروں پہ سختی سے جمے تھے، اور وہ سر ادھر ادھر پانی میں ہلانے کی کوشش کر رہی تھی، مگر اس پہ جھکے اس کو اندر کی طرف دھکیلتے ہاشم کی قوت زیادہ تھی۔ چاقو کب کا نیچے گر چکا تھا، اور میں کبھی نہیں تسلیم کروں گی کہ میں ایک بری لڑکی تھی۔ میں بری نہیں تھی، میرا دل برا ہو گیا تھا، اور دیکھو میں اب بھی اسی آدمی کا سوچ رہی ہوں کہ یہ عشق ہے یا کوئی آسیب۔ سب کچھ کیا میں نے تمہارے لیے، اور تم اس کے لیے مجھے دھوکہ دے رہی ہو۔ وہ سرخ آنکھوں سے گھراتے ہوئے اس کا سر پانی میں ڈبوتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ نوشیروان اب پھڑپڑا نہیں رہا تھا، ششدر ساکت کھڑا تھا۔ آبی چلا رہی تھی، ہاتھ پیر مار رہی تھی، مگر سب بے سود تھا۔ میں نے تمہاری جان بچائی تھی۔ اس کے ڈوبے سر کے قریب جھک کر مسلسل نیچے کی طرف زور لگاتے وہ زور سے چیخا تھا، تمہاری زندگی پہ سب سے بڑا حق میرا تھا، اور میں نے تمہارے لیے سب کچھ کیا، اور تم نے مجھے دھوکہ دیا، تم نے اس کے لیے مجھے دھوکہ دیا۔ آبدار کی دبی دبی آوازیں سنائی دیتی تھیں، وہ پانی میں ادھر ادھر ہلنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اور میں کوئی پہلی دفعہ مرنے نہیں جا رہی، میں آبدار ہوں، پانی سے بنی۔ میں ایک دفعہ پانی میں پہلے بھی مر چکی ہوں، مگر اس وقت چند سوال ادھورے رہ گئے تھے، آج ان کے جواب مل جائیں گے۔ کم از کم اب میں نیوٹرل نہیں رہی، میں نے ایک سائیڈ چن لی تھی، میرے دل کی سائیڈ۔ کم از کم اب وہ نورانی وجود مجھ سے ناراض نہیں ہوگا۔ اور دیکھو میں اپنی ماں کی روح کو یہاں سے بھی دیکھ سکتی ہوں۔ ہاں اب میں اس کے علاوہ بھی کچھ سوچ رہی ہوں۔ پھر اس کے شیشے کی دیواروں پہ جمے ہاتھ ڈھیلے پڑ گئے، جسم کو ہلکے سے جھٹکے آئے، مزاحمت کم ہوتی گئی، ہاتھ نیچے گر گئے۔
एक्वेरियम के पानी में खून की बूंदें शामिल हुईं। अभी का सुर्ख रुमाल खुलकर पानी में बह गया। उसका सर बिल्कुल ठंडा पड़ गया। लेकिन मैं तुम्हें बताऊं, इंसान के इश्क में जान देना सही होता है या नहीं, मगर उसकी उजरत किसी जान में नहीं मिलती। हाशिम ने उसे गर्दन से खींच कर बाहर निकाला। उसका चेहरा सफ़ेद था, होंठ जामुनी थे, आंखें साकित थीं। हाशिम ने उसकी गर्दन छोड़ दी। वो पूरे कद से ज़मीन पे आ गिरी, बेजान, साकित। नुशरवान पलटा और बाथरूम की तरफ लपका। दीवारों का सहारा लिया, लैंप को थामा। लैंप नीचे गिर गया। उसकी हालत गैर हो रही थी, कदम लड़खड़ा रहे थे। बाथरूम का दरवाज़ा खोला। पकड़ते टटोलते वो डगमगाते कदमों से सिंक के करीब आया। उस पे झुका तो मुंह से क्या निकलने लगी। आंखों से गरम गरम आंसू निकलने लगे। नीम रोशन ऑफिस में खामोशी छाई थी। रईस बिल्कुल शस्तर चुप खड़ा था और हाशिम का चेहरा सपाट था। उसकी शर्ट और बाजू गीले हो चुके थे। फिर वो मेज़ तक आया, टिश्यू बॉक्स से टिश्यू बाहर खींचे, चेहरे पे गिरे छींटे साफ किए, गर्दन और गिरेबान से पानी की बूंदें साफ की, टिश्यू परे उछाला, तयशुदा आस्तीन आगे को खोलने लगा, कलाई तक लाया, कफ के बटन बंद किए। उसकी रंगत सफ़ेद थी, बर्फ जैसी। सारे तासुरात जम गए थे, ग्लेशियर हो गए थे, सपाट, सर्द। उसने गर्दन झुकाई, टाई की घेरा कसी, फिर स्टैंड से कोट उठाकर पहना, नादीदा शिकन दुरुस्त की, ज़रा सा कॉलर झाड़ा, बालों पे हाथ फेरा और उनको गोया दुरुस्त किया। मोबाइल जेब में डाला। अब के मुड़ा तो आबदार का बेजान वजूद फर्श पे गिरा नजर आया। क्या इसके गार्ड्स बाहर हैं? उसने बदली हुई ठंडी हमवार आवाज़ में पूछा। रईस ने इस्पात में सर हिलाया। जी, उनकी कार उनके साथ आई थी। कितने हैं? वो बिल्कुल नॉर्मल लग रहा था और नहीं भी लग रहा था। 3। और घर में कितने लोगों ने उसे हमारी कार में बैठते देखा था? 4 मुलाजमों ने, वो उनके अलावा हैं। कुल हुए 7। इन 7 का बंदोबस्त करो, इनको खरीद लो या खामोश करा दो। आबदार आज रात यहाँ नहीं आई। वो रावल लेक गई थी। उसे मौत और डूबने की ऑब्सेशन थी। वो रावल लेक में डूबकर खुदकुशी कर लेती है। और 2 आदमी, तुम्हारे कोई सादा दिखने वाले आदमी, उसकी लाश अस्पताल लेकर जाते हैं, सरकारी अस्पताल। वहाँ हेड ऑफ डिपार्टमेंट डॉक्टर आफ्ताब वास्ती उसका पोस्टमार्टम करेगा और लिखेगा कि मौत झील में डूबने से हुई। हारून शहर से बाहर है, उसके आने से पहले रिपोर्ट तैयार हो जानी चाहिए। कल दोपहर में जनाजा हो जाएगा। मेरा स्याह सूट तैयार करवा देना। और अब तुम इस सारे मेस को साफ करो। इशारा फर्श पे गिरी आबी पानी लुढ़के फ्लोर लैंप वगैरह की तरफ था। फिर अवतार के साथ से निकलकर एक्वेरियम तक रुका। उसकी सतह पे तैरता सुर्ख रोशनी रुमाल उठाया, मुट्ठी में भींच कर निचोड़ा और उसे कोट की जेब में डाल दिया। कदम कदम चलता दरवाजे तक आया तो नौशरवान बाथरूम से निकलता दिखाई दिया। उसका गीला चेहरा यरकान के मरीज जैसा दिखता था और आंखों में बहुत सा काम था। उसकी जान क्यों ली? वो दबा दबा सा चीखा था। हाशिम ने कत्ते उचकाए, क्योंकि उसने ठीक कहा था। मुझे अफसोस नहीं है इस दफ़ा, और 10 दफ़ा मौका मिले मैं 10 दफ़ा यही करूँगा। वो जान चुका था। सो सरसरी से अंदाज में इतला दी और बाहर निकल गया। लिफ्ट की तरफ जाते उसके कदमों में ज़रा सी लर्जिश थी और चेहरा मुर्दों की तरह सफ़ेद था, आंखें बेजान थी। कचरे का तार के लाउंज की सीढ़ियाँ चढ़ते हुए वो टाई ढीली कर रहा था। अपने कमरे में जाने से पहले वो सोनी के कमरे के बाहर रुका और दरवाज़ा खोला। वो अंदर लिहाफ में दुबकी सोती दिखाई दे रही थी। तुम और मैं, हम अकेले हैं सोनिया। मुझे सब ने धोखा दिया है। मम्मी, शेरू, सादी, आबी, सब ने मुझे मेरी मोहब्बत की सज़ा दी है। उन्होंने मुझे भेड़िया बना दिया है और अब मैं उनको दिखाऊंगा कि भेड़िया क्या होता है। मुझे कोई अफसोस नहीं है, मुझे कोई पछतावा नहीं है। मैं मुतमईन हूँ कि मैंने खुद को दरियाफ्त कर लिया है। मैंने सारे रिश्ते खो दिए हैं सिवाय तुम्हारे सोनी, मगर अब मज़ीद मैं उनको जीतने नहीं दूंगा। ये मुझे जितना हरा सकते थे उन्होंने हरा लिया। सोनी को देखते हुए वो ज़ेरे लब बड़बड़ा रहा था। बट आई एम नॉट गोइंग डाउन विदाउट अ फाइट। उसने एक अज़म से दरवाज़ा बंद किया और अपने कमरे में आया, कोट उतारा और वो गीला सुर्ख रुमाल बेड साइड टेबल पे फैला दिया। फिर मेडिसन कैबिनेट खोली, नींद की गोलियों की डिब्बी निकाली, चंद गोलियां फांकी और बगैर पानी के निकल गया। अब वो बेड पे बैठा झुककर जूते उतार रहा था। उसके लब एक ही फिक्र बड़बड़ा रहे थे, आई एम नॉट गोइंग डाउन विदाउट अ फाइट।